इसके क्या अंजाम होते हैं उस पर भी हम जिक्र करेंगे, मगर उससे पहले मैं पूछ रहा था हमारे हारून साहब को कि हारून साहब, कुछ अरसा पहले जब हमने ये सेमिनार रखा था पीएमए हाउस में, तो एक स्टेटमेंट आई थी मिस्टर चार्ल्स वॉकर की, मेंबर ऑफ द ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स, उनका ये स्टेटमेंट था कि पाकिस्तान इज द वर्ल्ड्स लीडिंग हॉटस्पॉट country where counterfeit medicines were produced unchecked. Now, उस वक्त भी जब हमने इस चीज़ को देखा, गौर किया था, तो this was a very exaggerated और कुछ पता नहीं क्या इनको on what grounds the statement was made, but fact तो है कि देखिए counterfeit medicines is a serious problems in Pakistan. Already हमारी हेल्थ मिनिस्ट्री का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो इतना कमज़ोर है, और उसके साथ अगर थोड़ी बहुत भी ये काउंटरफीट या सब स्टैंडर्ड मेडिसिन आ जाती हैं, यहाँ तक कि कंज्यूमर प्रोडक्ट्स का है, ठीक है, स्वाति साहब ने तो 90% किया है, बट आई हैव बीन इन द लाइन, कंज्यूमर प्रोटेक्शन लाइन फॉर द लास्ट 8-10 years. देयर इज नो डाउट कि 50 to 60% जो मार्केट में प्रोडक्ट्स हैं, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट मेजर ब्रांडेड प्रोडक्ट्स, आई एम टॉकिंग अबाउट जनरल प्रोडक्ट्स, वो आ काउंटरफीट। हर दूसरे दिन आप देख लें तो पानी की बोतल पकड़ लें, कुकिंग ऑयल पकड़ लें, जो भी है कंज्यूमर प्रोडक्ट्स है उसके अंदर मिलावट ज़रूर है, ठीक है, वो सब स्टैंडर्ड है। मेडिसिन में ठीक है, देयर इज़ अ सर्टन पोर्शन, मगर इसके जो नतीजे हैं या जो इसके क्या कहते हैं द इफेक्ट ऑफ काउंटरफीट मेडिसिन, डॉक्टर साहब एज अ मेडिकल पर्सन आप बताइए। देखिए, ये जाली दवाएं और गैर मियारी दवाएं, ये दोनों जानलेवा चीज़ें हैं। एक तरफ तो हमारे मरीज़ की जान ख़तरे में होती है, और जो बीमारी उससे होती है जिसकी वजह से वो लेता है, वो बीमारी बढ़ सकती है और ख़राब से ख़राब तर हो सकती है। हमें दूसरी फ़िक्र ये होती है कि जो डॉक्टर वो दवा दे रहा है उसकी जो रिपुटेशन एट स्टेक हो आती है, इसलिए कि वो डॉक्टर सही है लेकिन दवा उसको अगर गलत मिल गई, यानी एक नोबल प्रोफेशन के ऊपर ताने जी हाँ, तो वो जो डॉक्टर स्पेशलिस्ट पढ़ा लिखा इंसान जो कि इतनी मेहनतों से डॉक्टर बनता है, ट्रेनिंग लेता है, उसका साथ बहुत बड़ी ज़्यादती की बात है। दूसरी सबसे बड़ी बात यह कि जो जिसकी ज़्यादा फिक्र होती है कि मरीज़ इलाज के लिए किसी अस्पताल में जाता है, चाहे प्राइवेट अस्पताल हो चाहे सरकारी अस्पताल हो। प्राइवेट अस्पताल में अगर उसके साथ ये सलूक हो कि उसको गैर मेयारी या जाली दवाएं मिलें बगैर किसी इत्तला के, किसी मैन्युफैक्चरर या जो भी गड़बड़ शड़बड़ है, तो वो अस्पताल का भी रिपुटेशन ख़राब होता है और जाहिर बात है अस्पताल का नाम तो नहीं होगा। अगर वो सरकारी अस्पताल में उसके साथ ये सलूक हो रहा है तो सरकार की बहुत बड़ी बदनामी है, सारे हेल्थ डिपार्टमेंट की बदनामी है। और पता है कि इससे बड़ी बदनामी क्या होगी कि मरीज़ गया और मर गया, मरीज़ गया और ख़राब हो गया, और कसूर डॉक्टर का भी नहीं है, कसूर इक्विपमेंट का नहीं है, इतने महंगे महंगे सामान लगे होते हैं, लेकिन एक दवा जो है गलत दवा और गैर मियारी दवा वो हो गया। सबसे बड़ी बात यह कि किस मरीज़ के जो नज़र से हम देखते हैं कि किसी का नियरेस्ट डियरेस्ट जो कि किसी माँ का बच्चा सेहत ख़राब हो गई, इंतकाल हो गया, या किसी का नियरेस्ट डियरेस्ट, किसी का हस्बैंड, किसी की वाइफ, किसी की माँ, किसी का बाप, ये सब चीज़ें ऐसी हैं। हमारे यहाँ दवा का भी म्यार है, अस्पतालों का भी म्यार है, प्रैक्टिस का भी म्यार है। एक बड़ा इम्पॉर्टेंट मतलब हम टूल्स की बात कर रहे हैं कि टेक्नोलॉजी में कौन सा टूल्स इस्तेमाल करें। हम अगर सिस्टमेटिक को अपने सिस्टम को रिव्यू करें तो हमें एक बहुत बड़ा गैप नज़र आएगा जहाँ से ये चीज़ें पकड़ी जाती हैं। हम डेटा की तरफ आते हैं, यूएस का डेटा देखें, कनाडा का देखें, डेवलपिंग कंट्री का देखें, वहाँ जो मेजर आदमी है जो ये काउंटरफीट को पकड़ रहा होता है, गैर मियारी को आइडेंटिफाई कर रहा होता है, ये इंसानी आँखें नहीं करती, ये डॉक्टर की आँखें नहीं करती कि गैर मियारी कौन सा है, फार्मासिस्ट जो बैठा हुआ है उसकी आँखें नहीं करती। ये सिस्टम है, और ये सिस्टम इस पूरे हेल्थ केयर सिस्टम में जो मिसिंग लिंक पाकिस्तान के अंदर मौजूद है कि अस्पताल में डॉक्टर ड्रग प्रिस्क्राइब कर रहा है, ड्रग दी जा रही है, ड्रग रखी जा रही है, ड्रग खरीदी जा रही है, लेकिन उस ड्रग का कस्टोडियन मौजूद नहीं है। उस ड्रग का कस्टोडियन बाय वर्च्यू ऑफ लॉ, बाय वर्च्यू ऑफ प्रोफेशन, बाय वर्च्यू ऑफ एजुकेशन, बाय वर्च्यू ऑफ मोरालिटी, बाय वर्च्यू ऑफ किसी भी अंदाजे से देख लें, वो है एक फार्मासिस्ट। वो फार्मासिस्ट जी, जो कि दुनिया में देखने से कनाडा में रिसेंटली 3 काउंटरफीट पकड़ी गई, 3 के 3 फार्मासिस्ट ने आइडेंटिफाई किया, सर ये काउंटरफीट स्टेप आ गई है, जो फार्मासिस्ट कहाँ से गुजर रही है। अब एक मिनट, आप कह रहे हैं कि काउंटरफीट मेडिसिन जो है फार्मासिस्ट प्रिस्क्राइब कर रहा है? नहीं, मैं कह रहा हूँ फार्मासिस्ट जब अपने हाथ से डिस्पेंस करेगा, जब वो पेशेंट की थेरेपी को मॉनिटर करेगा, जब ये डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन को रिव्यू करेगा, तो उसको नज़र आएगा कहाँ पर ट्रीटमेंट आउटकम नहीं आ रहा है,
کہاں پر جو ٹریٹمنٹ پرسکرپشن میں دے رہا ہوں یہ وہ والی اسٹیپ نہیں ہے جو پہلے گئی تھی, وہ پہلے پیشنٹ کے پہنچنے سے پہلے آئیڈینٹیفائی ہو جائے گی. ہمارے سسٹم میں بدقسمتی ہے, مثلا جنا اسپتال دیکھ لیجیے, جنا اسپتال کے اندر تقریباً 200-300 پیشنٹ ہر وقت وہاں پہ گزر رہے ہوتے ہیں ایک ایک وارڈ سے, اور وہاں ٹوٹل جو فارماسسٹ ہیں وہ 4 ہیں. اب 4 فارماسسٹ پرسکرپشن دیکھیں گے کیا, ڈرگ چھوئیں گے کیا, ڈرگ سمجھیں گے کیا؟ لیکن دنیا میں یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ جو بڑی ہاسپٹلس ہیں ان کے اندر جو میڈیسن ڈسپینس کی جاتی ہیں دے آر ناٹ مانیٹرڈ پراپرلی. سر ہر جگہ صرف جنا اسپتال کہ ایک پروفیشن ہے فارماسسٹ کا. اب میں دوائی بناتا ہوں, میں جعلی دوا میں نہیں پکڑ سکتا, میں بناتا ہوں میں نہیں پکڑ سکتا, بیکاز آئی ایم ناٹ ایکسپرٹ اس دوائی کو. ڈاکٹر صاحب ہیں وہ پرسکرپشن لکھتے ہیں, ان کے پاس دوائی کبھی آتی ہے کبھی نہیں آتی, ان کو پتا. اب فارماسسٹ ہر دوائی کو دیکھ رہا ہوتا ہے, اور شوڈ بی, کیونکہ اس کا تو جاب ہے نا اس کی. اگر وہ کمپیٹنٹ نہیں ہوگا تو وہ الگ بات ہے, ہم ابھی اس کی بات نہیں کر رہے. تو اگر ایک کیمسٹ پہ آپ جاتے ہیں تو فارماسسٹ کھڑا تھا, اس کو پتا ہوتا ہے. میں آپ کو لائیو ایگزامپل دیتا ہوں, میرے ساتھ یہ ہوا. ہاسپٹل کا نام میں نہیں لوں گا, ڈیو ریسپیکٹ ٹو مائی ڈاکٹر صاحب. ڈاکٹر صاحب نے میری مدر کو ایک دوائی لکھ کے دی. میں بینگ فرام فارماسیوٹیکل میں نے کہا یار یہ ڈوز صحیح نہیں ہے, دوائی صحیح تھی, یہ ڈوز صحیح نہیں ہے. میں فارماسسٹ کے پاس گیا, ہاسپٹل اچھا تھا, فارماسسٹ نے وہ ڈوز چینج کر دیا. میں مسکرایا, میں نے پوچھا آپ نے یہ ڈوز نہیں, ڈاکٹر صاحب نے غلط ڈوز لکھی. ڈاکٹر صاحب نے غلط دے دی. ڈاکٹر صاحب کا جاب نہیں ہے ڈوز دینا. جاب جیسے ہمارے ساتھی بتا رہے ہیں فارماسسٹ کا ہے, اس کی ایجوکیشن ہوتی ہے, اس کو باقاعدہ ایک پروسیس سے گزارا جاتا ہے. آپ ویسٹ میں کہیں پہ بھی چلے جائیں, آپ کو جو پرسکرپشن لکھا جاتا ہے, ڈاکٹر صرف وہ لکھتا ہے دوائی کا نام, ایموکسیسلین فار ایگزامپل. سوری ٹو انٹرپٹ, بٹ یہاں تو میں بھی جاتا ہوں, میرے پاس تو ہمیشہ ڈوسیج ساتھ میں ہوتا ہے. بلکہ میں پوچھتا ہوں ڈاکٹر صاحب کو کبھی کتنی دفعہ لوں دن میں, بیفور میلز آفٹر میلز کیا ہونا چاہیے. یہ تو آپ کے پاس سولوشن پرووائڈ نہیں کیا نا. آپ ویسٹ میں کہیں پہ بھی پرسکرپشن لے کے جائے, جیسے میں نے کہا وہ ایموکسیسلین لکھ دے گا صرف. اچھا, اور پھر وہ جب فارماسسٹ کے پاس جاتا ہے, وہ بیس صاحب اس کو ویریفائی بھی کر سکتے ہیں میں اگر غلط کہہ رہا ہوں, تو فارماسسٹ دیکھتا ہے, وہ کہتا ہے کہ اچھا آپ کو یہ بیماری ہے, پھر وہ ڈوز بنا کے دیتا ہے آپ کو باقاعدہ اس کا. جی میں چاہوں گا کہ فزیشین ہمارے دنیا میں نوبل پوزیشن رہا ہے, اور ڈاکٹر صاحب بڑا انفلوئنشیل ہیں. اگر یہ بہت سارے مظاہرے ہوئے ہیں ڈاکٹر صاحب کی طرف سے, مختلف لوگوں کی طرف سے, اور وہ بڑا ساؤنڈ فل ہیں, اس کی وجہ سے چیزوں میں بہتری آئی ہے. اگر یہ رول پلے کریں کہ اس جگہ کے اوپر فارماسسٹ کی موجودگی بہت ضروری ہے, میرا مریض ڈرگ انٹریکشن سے مر رہا ہے, میرا مریض. عرصہ پہلے, کچھ سال پہلے ایک کمپلینٹ آئی تھی ہمارے پاس, مارکیٹنگ آف میڈیکل باٹلز سرپس ان انسیلڈ باٹلز. تو ڈاکٹر صاحب کے ہیلپ کے تھرو, پی ایم اے کے ہیلپ کے تھرو ہم نے یہ ٹیک اپ کیا. گورنمنٹ نے اپنا لا چینج کر دیا. آج کی بات ہے, میں نے اس کو پوری مارکیٹ کو سروے کروائی ہے, جتنی بھی سرپس آ رہی ہیں مارکیٹ میں میڈیکیٹڈ سرپ, دے آر آل سیلڈ ناؤ. Not a single syrup will you find in unsealed bottles, and I would like to recognize the PPMA for taking this step. I think they've done a great job. ٹھیک ہے, ان کی کاسٹ بھی بڑھ گئی ہوگی, سب کچھ بڑھ گئی ہوگی, مگر they have taken that burden on themselves. تو ناظرین, اگر unsealed bottles آپ کے پاس میڈیکیٹڈ آتی ہیں تو پلیز برنگ اٹ ٹو آور نوٹس. آخری بات میں یہ ریکویسٹ کروں گا پی پی ایم اے کو کہ ہم نے اپنے طور پہ بھی اینٹی کاؤنٹرفیٹ لیبلز انٹروڈیوس کرے ہیں فارماسیوٹیکل انڈسٹری کے لیے. اس کے سیمپلز بھی ہم پی پی ایم اے کو بھیج رہے ہیں. یہ ایک آئیڈینٹیفیکیشن وہ کیا کہتے ہیں لیبل ہیں جس کے اندر کاؤنٹرفیٹ میڈیسنز کو امیڈیٹلی آئیڈینٹیفائی ہو جاتے ہیں, کیونکہ یہ ریپروڈیوس نہیں ہو سکتے ہیں. تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ کم از کم کنزیومر کے لیے جو ہم اپنی طرف سے کر سکیں وہ کریں گے. تو ناظرین, امید ہے کہ آپ کو ہمارے پروگرامز پسند آئے ہوں گے. نیکسٹ ویک سلمان صاحب پھر ہوں گے, ڈاکٹر سلمان میرے ساتھ, اینڈ ود اندر ٹاپک آن ہیلتھ آف دا نیشن. آخر میں اپنا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا میرے پینلز کا بھی, وائب ٹی وی کا بھی, کہ ہمیں یہ اپرچونیٹی دیتے ہیں ٹو برنگ دیز پروگرامز ٹو یو. اینڈ انشاءاللہ آئندہ ہفتے پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم. اسٹے سیف اینڈ اسٹے ہیلدی. خدا حافظ.